अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम लोग सूरह बकरा की आयत नंबर 119 से लेकर के 121 तक जो है ना तफसीर बयान करेंगे। बहुत ही ध्यान और तवज्जो से सुनिएगा, अपनी जिंदगी में उस पर अमल करने की जरूर कोशिश कीजिएगा। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मन नाफ़िया अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदनी इल्मन नाफ़िया अल्लाहुम्मा फ़क़्हिनी फ़िद्दीन अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। आयत नंबर 119 सूरह बकरा की। इन्ना अरसलनाका बिलहक्कि बशीरन व नज़ीरन वला तुसअलु अन अस्हाबिल जहीम। बेशक हमने भेजा हमने आपको साथ हक के खुशखबरी देने वाला और डराने वाला बनाकर, और ना आपसे सवाल किया जाएगा साथियों के बारे में जहन्नुम के। तो इस आयत में क्या बताया जा रहा है कि बेशक हमने आपको भेजा है हक के साथ। किसको? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जा रहा है कि हक के साथ, यानी कि हिदायत के साथ दो काम देकर अच्छी खबर देने के लिए भी और डराने के लिए भी। दो काम देकर के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम सबके लिए भेजा गया था, अच्छे काम करने के लिए भी, और जो है ना खुशखबरी देने के लिए भी, और डराने वाला भी बनाकर। अच्छी खबर किसके लिए? जो अच्छा काम करे, और मतलब डराना किसको? जो बुरा काम करे। ठीक है ना। तो जैसे सूरे कहफ के शुरू में आता है ना, तो बेशक किसके लिए? ईमान और अमल सालेह वालों के लिए। किसके लिए? तो बशारत किसके लिए है? खुशखबरी किसके लिए है? यहाँ बशीरों है ना, बशीरों खुशखबरी देने वाला, और नजीरों और डराने वाला। दो काम देकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा गया। तो बशारत किसके लिए है? ईमान और अमल सालेह वालों के लिए। कि नजर किसके लिए? जिसने कहा अल्लाह ने बेटा बना लिया। किसके लिए है? जो है ना अंजार यानी कि नज़ीर, यानी कि डराना किसके लिए बनाकर भेजा गया? डराने वाला बनाकर। क्योंकि जो है ना अंजार यानी कि किसके लिए? जिसने कहा अल्लाह ने बेटा बना लिया, नाउज़ुबिल्लाह। तो और आपसे नहीं पूछा जाएगा, यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी जा रही, वाला तुस्सलू, और ना आपसे सवाल किया जाएगा, यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नहीं पूछा जाएगा, क्योंकि जिसके अमल रहेंगे उसी से पूछा जाएगा ना। तो यहाँ पे वही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देकर बताया जा रहा है कि और आपसे नहीं पूछा जाएगा जहन्नुम वालों के बारे में, कि अहले जहन्नुम के बारे में, कि आपसे नहीं पूछा जाएगा। आपका काम क्या है? सिर्फ खबरदार करना है। अब आपसे सवाल नहीं होगा, आपकी जिम्मेदारी खत्म। अब जैसे अल्लाह सुब्हान तआला का जो हमारे पास कुरान मजीद हम जैसे पढ़ रहे हैं और हम दूसरों तक पहुंचा रहे हैं, तो हमने कुरान का पूरा हक अदा किया, यानी कि कुरान हमने सीखा, पहले पढ़ा, फिर सीखा उसको अच्छी तरीके से, फिर आप तक हमने पहुंचाया। तो फिर ये क्या है? ये कुरान का पूरा हक होता है कि हमने जो सीखा फिर दूसरों तक पहुंचाए। ठीक है ना। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यहाँ पे खिताब देकर बताया जा रहा है कि आपने खबर दे दी, हर चीज के बारे में आपने बता दिया, और आप जिम्मा हो गए। अब आपकी कोई जिम्मेदारी नहीं है। अब उनकी जिम्मेदारी है, जिन्होंने सुना और उस पर अमल करे या नहीं करे, अब उनकी जिम्मेदारी है। अब उनसे हिसाब किताब लिया जाएगा। ठीक है ना। तो इस आयत में यही बताया जा रहा है कि आपका काम क्या है? खबरदार करना। अब आपसे सवाल नहीं होगा, यानी कि आपकी जिम्मेदारी खत्म। इस आयत से ये भी बात पता चलती है कि आपकी रिसालत बरहक है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत बरहक है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो लाए सच है, चाहे कुरान लाए हो, चाहे क्या है सुन्नत है, चाहे कुरान है चाहे वो सुन्नत है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खबरदार करने वाले हैं। अगर कोई बिगड़ता है तो उसके बिगाड़ की जिम्मेदारी आपकी नहीं है। ठीक है ना। तो सूरे जो है ना बलद में भी कहा गया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिम्मेदारी है सिर्फ पहुंचा देना। सूरे गाशिया में भी कहा गया है कि आपका काम क्या है? नसीहत करना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उस में भी कहा गया, सूरह गाशिया में भी, कि आपका काम क्या है? सिर्फ नसीहत करना। आप उनके दारोगा नहीं है कि आप एकदम खड़े होकर के आप उनसे कराएंगे। अब उनकी मर्जी की आप वो सही काम करते हैं या फिर गलत कामों में मुब्तला होते हैं। तो आप बशीर और नज़ीर हैं, यानी कि खुशखबरी देने वाले और डराने वाले। तो है ना। तो आप क्या टू द अप्लाई, यानी कि नहीं थे, यानी कि इसमें बताया जा रहा है आपकी रुबूबियत और उलूहियत में कोई हिस्सा नहीं, यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, यानी कि माबूद नहीं है। और फिर जो है ना खुशखबरी किसके लिए है?
کہ خوشخبری کس کے لیے ہے؟ اچھے کام کرنے والوں کے لیے. کیا خوشخبری ہے؟ تو یہاں پہ ہم سب کو کیا کرنا چاہیے؟ اچھے کام جس کو کر کے دل میں کیا ہو کہ دل میں اطمینان اور خوشی آئے. ایسا کام کرنے کے بعد جب ہم اچھا کام کرتے ہیں نا آٹومیٹکلی آپ دیکھیں گے کہ دل میں اتنی خوشی ہوتی ہے اور اتنا اطمینان سے سکون سا ملتا ہے. جیسے ہمیں نماز ہی پڑھنی ہے, اگر ہم وقت پہ نماز پڑھ لیتے ہیں, 5 وقت کی نماز ہماری اچھے طریقے سے اگر ادا ہو جاتی تو کتنی خوشی ہو کہ آج ہم نے مطلب نماز ادا کی ہے. اگر کسی دن نہ ہم پڑھیں تو کیسی بے چینی جیسی ہوتی ہے, مطلب ایک دم سے کسی کام میں اچھا نہیں لگتا, چڑچڑ جیسے مطلب مطمئن نہیں ہوتا ہے دل جو ہے نا, مطمئن نہیں ہوتا ہے, اطمینان نہیں آتا دلوں میں, ٹھیک ہے نا. تو ایک حدیث ہے کہ جس شخص کو اچھا کام اس کو خوش کرے, جس شخص کو اچھا کام اس کو کرنے کے بعد خوش کرے, برا کام اس کو برا لگے, وہ بھی مومن ہے. وہ بھی کیا ہے؟ وہ ہی اصل مومن ہے, کیونکہ برا سے اس کو برائی محسوس ہو اور اچھے سے اس کو اچھا محسوس ہو, ٹھیک ہے نا. تو یہاں پہ اور کیا بتایا جا رہا ہے کہ اپنی غلطی نظر آ جائے وہی ایمان ہے. جب اپنی غلطی, جیسے ایمان کی علامت کیا ہے کہ جب آپ نیکی کرے تو آپ کے دل خوش ہو اور برا کرے تو آپ کے اندر تکلیف ہو, آپ کو اپنی غلطی نظر آ جائے, وہی ایمان ہے. جب اچھائی کی توفیق ہو تو کیا ہے؟ شکر ادا کریں. جب اچھے کام کریں تب الحمدللہ, سب تعریف صرف اللہ کے لیے, جو اس نے وہی ہے جو ہم سے برا بھی کرا, برا کر, جیسے ہم کو تو بتا دیا گیا کہ ہمیں برا کرنا ہے کہ اچھا کرنا ہے, لیکن وہی ہے نا کہ جو ہم سے اچھا کام لے رہا ہے تو الحمدللہ اللہ کا کروڑ احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو ہے نا برائی سے روک کے رکھا, الحمدللہ. کیونکہ شیطان تو کھلا دشمن ہے نا, شیطان کھلا دشمن ہے, ایک دم گھات لگا کر بیٹھا رہتا ہے کہ ذرا سا ہمارا ذکر سے ادھر پلڑا ہٹا کہ وہ جیسے کہتے ہیں نا نظر ہٹی اور درگھٹنا گھٹی, تو اسی طریقے سے جیسے ہمارا ذہن ہٹتا ہے ذکر سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے, تو وہ آ کر کے اپنا گھات لگا کر کے بیٹھا رہتا ہے اور بس اپنا کام کرانے لگتا ہے. تو ٹھیک ہے نا, تو اسی لیے بولتے ہیں نا کہ ذکر سے دل میں کہ دلوں کے جنگ جو ہے نا ختم ہو جاتے ہیں, شکر سے دلوں کے جنگ ختم ہو جاتے ہیں. تو بخاری کی حدیث ہے کہ اے میرے بندوں, یہ تو جو ہے نا یہ تمہارے عمل ہی ہیں جنہیں میں گن کے رکھ رہا ہوں تمہارے لیے. اللہ کے پاس کیا جا رہا ہے عمل, اور ان کو اللہ کیسے رکھ رہا ہے کیٹیگریز کر کے, پھر میں پورا واپس دوں گا تمہیں. آج جو کچھ ہم کر رہے ہیں, جو کچھ کیا جا رہا ہے, کیا ہے وہ جا رہا ہے, وہ اوپر جا رہا ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس جو ہے نا رکھا جا رہا ہے, کاؤنٹ ہوتے جا رہا ہے, کل واپس اپنی کو ہی ملے گا. جو خیر پائے چاہیے کہ جس کو خیر پانا ہے اس کو چاہیے کہ اللہ کا شکر ادا کریں, اور وہ جو اس کے علاوہ پائے تو صرف اپنے آپ ہی کو ملامت کریں. کیا ہے؟ اپنے آپ کو ہی ملامت کرو, خود کو ہی کا قصوروار پہنچائیں کہ, اور اس میں اللہ کی سبحانہ تعالیٰ کی کوئی غلطی نہیں. انہوں نے قرآن بھیج دی, انہوں نے نبیوں کو بھیج دیا, اور ان کے ساتھ ساتھ صحاباؤں کو بھیجا, مطلب ہر ایک چیز ہم تک میسج پہنچانے کی, ہر ایک چیز اللہ تعالیٰ نے ہم سب کے لیے مطلب بھیج دی. اب ہمارا کام ہے کہ ہمیں اس کو کہاں سے اٹھا کر کے لینا ہے. جیسے ابھی ہمیں کوئی چیز, جیسے آپ ایگزامپل لے لیتے ہیں کہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہاں پہ نا آج سیل لگی ہوئی ہے, تو ہم کتنی جلدی چاہتے ہیں, اگر ہم گھر سے ہماری اتنے دور بھی رہتے ہیں نا تو ہم مطلب کیسے بھی کر کے پہنچ جاتے ہیں کہ ہاں چلو سیل ہے, مطلب اچھا سامان جو ہے کم دام میں مل جائے گا. تو ہمیں اسی طریقے سے ہم کیا دین کے لیے ایسے تڑپ رکھتے ہیں کہ فلانی جگہ جیسے کوئی دین کا بات ہو رہا ہے, دین کا کام ہو رہا ہے, تو ہم وہاں جائیں, وہاں سمجھیں, وہاں سیکھیں. ہمارے اندر وہ تڑپ نہیں آتی. لیکن وہی سیل اگر آ گئی, دنیاوی چیزوں کی سیل آ گئی, تو ہم تڑپ کر چلے جاتے ہیں, کیسے بھی کر کے, کسی کی بھی خوشامد کر کے, بیٹے کی, بھائی کی, باپ کی, مطلب جس کی بھی من کرے نا اس کی خوشامد کر لیں گے ہم اس کی مطلب چاہت میں. تو اسی طریقے سے اگر ہم جب علم کی ایسی چاہت اور ایسی تڑپ رکھیں گے تو پھر ہمیں بھی جس کونے میں یہ چیز ہوتی رہے گی نا تو ہم خود بخود پہنچ جائیں گے خود. لیکن وہ تڑپ ہونی چاہیے, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ تو اس میں تو اور جلدی سے پہنچا دیتا ہے, ٹھیک ہے نا. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ نیکی کرنا خوشی کا باعث ہوتا ہے, نیکی کرنا خوشی کا باعث ہوتا ہے. اور یہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے نا شفاعت کا صفت ہے, یہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت بتائی گئی ہے. تو اس کے علاوہ بھی مطلب کئی خوبصورت صفات آتی ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی, کیا ہے اس کے علاوہ بھی بہت ساری صفت ہیں ان میں. تو اب ہم چلیے اب آیت نمبر 21 کی جو تفسیر مکمل کریں گے. اس آیت میں کیا بتایا جا رہا ہے؟
इस आयत में अब आयत नंबर जो है ना 120 में सूरह बकरा की क्या बताया जा रहा है, वलन तरदा अनकल यहूद वलन नसारा हत्ता तत्तबिया मिल्लतहुम, और हरगिज नहीं राजी होंगे आपसे यहूद और नसारा यहाँ तक कि आप पैरवी करें उनके तरीके की। तो यहूद और नसारा आपसे हरगिज राजी नहीं हो सकते, कभी खुश नहीं होंगे, कभी खुश नहीं होंगे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो उनकी अदावत की थी, दुश्मनी थी, अदावत थी, दुश्मनी थी, उनको क्या है खोल कर रख दिया गया है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर एक की हिदायत चाहते थे, हर एक की हिदायत चाहते, हर एक के खैर ख्वाह थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप उनके तकलीफ कल्ब मतलब उनकी तकलीफ कल्ब जो है ना चाहते थे, उनके लिए मतलब नर्म गोशा रखते थे, किसी तरह ये हिदायत पर आ जाए। लेकिन आपको क्या बता दिया गया, उम्मीद ना रखो ज्यादा, ये आपसे राजी नहीं होंगे। क्या है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या बताया गया कि उम्मीद ना रखें ज्यादा कि आपसे राजी हो जाएंगे, आपसे राजी नहीं होंगे, ठीक है ना। और फिर आगे क्या बताया जा रहा है, कुल इन्ना हुदल्लाहि हुवल हुदा वला इन इत्तबात अहवाहुम बअदल्लज़ी जाअका मिनल इल्म। और इसमें बताया जा रहा है कि यहाँ ताकि इन्हीं के दीन में आ जाएं हम, या ये क्या चाह रहे हैं, ताकि क्या है, इन्हीं के दीन में आ जाएं। हाँ, अगर आप इनके दीन की पैरवी करेंगे तो फिर आपसे खुश हो जाएंगे, फिर आपसे वो खुश हो जाएंगे। कह दीजिए, यहाँ पे कहा ना कुल, कह दीजिए, हिदायत अल्लाह की तरफ से दरअसल हिदायत है। क्या है असल हिदायत, क्या है, अल्लाह की तरफ से असल हिदायत है। हिदायत यहूदी जो है ना बनने में, निसरानी बनने में या नहीं, फिरका वारियत में नहीं, किसी ख़ास गिरोह में शामिल होना हिदायत नहीं है। हिदायत क्या है, जो अल्लाह की हिदायत है, जो अल्लाह की हिदायत है। तो यहाँ पे जो ये हुआ आया है ना, ये इन्नल हुआ, यहाँ पे जो आया है ना, जो यहाँ पे ये जो आ रहा है ना बीच में हुदा, तो हुदा आ रहा है, तो यहाँ पे क्या है, हुदा का लफ्ज बीच में आ रहा है, इससे कहते हैं ज़मीर फसल, यानी कि किसी चीज की स्पेसिफिक करने के लिए और बाकी को नफी करने के लिए आता है। तो असल हिदायत अल्लाह की है। तो जो है ना, तो नफ्से क्या है, नफ्से आई, अगर आपने इनकी ख्वाहिशात की पैरवी की तो यहूद की तो इनके डिज़ायर को फॉलो किया, तो उसके अलावा कोई हिदायत नहीं, और अल्लाह सुब्हान तआला के अलावा कोई हिदायत नहीं है। हिदायत वो नहीं जिस पर तुम हो। एक गिरोह कहता था कि तुम किसी चीज पर नहीं हो, दूसरे कहते थे कि तुम किसी चीज पर नहीं हो। इसके बाद दीन आपके पास आ गया, कुरान और सुन्नत पहुंच गई और फिर आप उनकी पैरवी करें। यहाँ खिताब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी मतलब हो सकता है, आपको भी, हम सबको भी हो सकता है ना कि, और हर शाम, क्योंकि हमारे पास भी तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आके गए और फिर उनके क़ल्ब मुबारक पे कुरान उतर गई, नाजिल हो गई। हम सबके घरों में कुरान मौजूद है, लेकिन हम क्या भटकते फिरते हैं कि इनके मसले के लिए उनके पास जाना है, लेकिन हम क्या कुरान खोल करके उनसे कभी नहीं सीखते, या फिर जो एकदम ऑथेंटिक हदीस है उन सब चीज़ों से, किताबों से हम नहीं लेते। पहुंच जाते हैं मौलवी मौलाना के पास, जिनके पास सही से मतलब जो है ना दीन की, अगर जिनके पास नहीं है अथॉरिटी, जो कुरान को समझ कर नहीं पढ़े, यानी कि उसके बारे में जो आलिम कारी नहीं है, हम उनके पास भी चले जाते हैं ना कभी कभी, तो सिर्फ मौलवी है सुन करके भी हम चले जाते हैं, और वो सजेस्ट सही नहीं करते, वो अपने फवाइद के हिसाब से वो बताते हैं आपको, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पे ये बात बताई जाए कि हमारे पास भी ना कुरान शरीफ आ गई है, तो हम सबको भी यहाँ पे खिताब किया जा रहा है, और हर सामने वालों को या फिर हर क्या है रीडर को जो ये आयत पढ़े, रीडर को जो ये आयत पढ़े कि जिसके पास ये इल्म आ जाए और फिर भी वो उनके तरीके पर चले, फिर भी वो उन लोगों के तरीके पर चले, उनकी मिल्लत पर चले, उनकी ख्वाहिशात को फुलफिल करे, तो अल्लाह अपनी मदद और अपनी जो है ना विलायत से उनको जो है ना बरी जिम्मा करार दे रहा है, ठीक है ना। तो मैं बरी हूँ, तुम्हारी तरफ से, मेरी तरफ से मदद नहीं आएगी तुम्हारे पास, ठीक है ना। तो आज मुसलमानों को अल्लाह की मदद क्यों नहीं पहुंच रही है, बहुत मतलब ये क्वेश्चंस हमें अपने आप से पूछना चाहिए कि आज मुसलमानों की जो है ना मदद क्यों नहीं पहुंच रही अल्लाह की तरफ से। हालांकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में 313 यानी कि सिर्फ 313 थे ना इसमें
जो जंगें हुई थी, जंगे बदर, लेकिन 3 गुना पर क्या है हवों को, और क्या है हवों को हो गए थे, 3 गुना पर वो क्या है हावी हो गए थे, 3 गुना के ऊपर जंगे बदर। इसके अलावा भी मुख्तलिफ जो है ना मवाफिक मुख्तलिफ जगह हैं जहाँ पे मुसलमानों की मदद की गई। तो मुसलमानों की तादाद कम होती थी, इसके अलावा उनको क्या है फतह याब पहुँचते थे, उन वो फतेह होते थे, वो जीतते थे क्या, क्योंकि वो अपने असल दीन पर थे। आज लोग अपने दीन को दुरुस्त करने की बजाय क्या है दाएं बाएं देखते रहते हैं, कौन हमारी मदद करे, और फिर दूसरों को खुश करने के लिए कोशिश में अपना दीन छोड़ देते हैं और अपने तरीके छोड़ देते हैं, अपना सब कुछ छोड़ के उनकी नज़र में जो है ना जचने की कोशिश करते हैं, जो हम सब करते हैं, किसी ना किसी के नज़र में अच्छा बनने के लिए हम क्या है ना असल चीज़ से भटक जाते हैं। तो जो कोई ऐसा करे, जो कोई ऐसा करे तो, और क्या हुआ चले वो और आस की कौवा चले, है ना, जैसे ये ना कौवा चले आस की चाल अपनी भूल गया। तो एक ये मतलब इसका एक ये है ना कहावत, तो क्या है करे ना इधर का रहे और ना उधर का रहे, तो ना खुदा ही मिला और ना मिसाले सना, ठीक है ना। तो अल्लाह की मदद से भी गए और दुनिया में भी जलील और रुस्वा हो गए। तो कहा कि यहाँ पे कहाँ के रहे, फिर कहीं के भी नहीं, यानी हाल हो रहा है हम सब के साथ, यही हाल हो रहा है ना हम सब के साथ। और वली कौन होता है जो फायदा पहुंचाए, फिर अल्लाह की तरफ से कोई फायदा नहीं पहुंचाएगा, फिर अल्लाह की तरफ से कोई फायदा नहीं, यानी कि मुश्किल में क्या है फंसोगे तो वहां से मदद भी नहीं आएंगी। और कितनी बड़ी वार्निंग है इस बात का। अगर हम इस आयत को समझ जाएं तो हम क्या करें, हमको फॉलो करना चाहिए ना। आप अल्लाह सुभान अल्लाह कुरान शरीफ में क्या बोले हैं कि हम दूसरे को खुशामद करते हैं, दूसरे को खुश करने के लिए हम असल राह से भटक जाते हैं, ठीक है ना। तो इस आयत से हमें क्या पता चलता है कि यहूद और नसारा उस वक्त तक मुसलमानों से राजी हो सकते हैं जब तक कि वो उनके तरीके ना इख्तियार कर लें। यानी हिदायत किसी खास गिरोह के साथ मुख्तलिफ नहीं, किसी खास फिरके के साथ नहीं। असल हिदायत क्या है, जो अल्लाह की तरफ से आया है, ठीक है। असल इल्म जब इंसान के पास आ जाए तो इंसान उसका जो है ना उसकी कदर करे, इंसान को क्या चाहिए उसकी कदर करे और उस पर चले, तो थोड़ा अमल भी हो जाएगा। और अगर दुरुस्त हो और बहुत सी कोशिशें बेकार हो जाएंगी अगर गलत हो तो, ठीक है ना। तो देखिए ना कि जैसे बाज़ वक़्त क्या होता है कि कुछ से लोग थोड़े वक्त में बहुत से काम कर जाते हैं, उनका तरीका दुरुस्त होता है, उनका तरीका सही होता है। और कुछ लोग सारा दिन लगा के भी लेकिन क्या है कहीं पहुंच नहीं पाते हैं। क्यों? अगर आप जो है ना रास्ता ही गलत ले लें जाने का तो हम क्या पहुंच जाएंगे। अगर हमें जाना है ईस्ट और हम साउथ की तरफ जाएंगे तो हम अपने डेस्टिनी पे नहीं पहुंच पाएंगे। इसी तरह से बता कि नॉर्थ हमें डेस्टिनेशन हमें नहीं मिल पाएगा ना। हमें नॉर्थ, अगर हमें साउथ में जाना है और हम नॉर्थ ले लें तो हम क्या डेस्टिनेशन पर पहुंच जाएंगे? नहीं पहुंचेंगे। तो इसी तरह से हाल है हम सबका। तो हम सबको क्या चाहिए कि अल्लाह को खुश करें, हम सबको क्या चाहिए कि अल्लाह सुब्हान तआला को खुश करें। आप किसी और को खुश करने में लगे हुए हैं, हम सब अपने दूसरों को खुश करने में लगे हुए हैं। तो अल्लाह की तरफ से तो मदद का हाथ उठ गया, लेकिन नुकसान कितने लोगों को समझ आता है, ये नुकसान कितने लोगों को समझ आता है। फिर फरमाया, अब आयत नंबर 21 में ये बताया जा रहा है, सूरह बकरा की आयत नंबर में, अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताब यतलूनहु हक्क तिलावा उलाइका युमिनूना बिही व मन यकफुर बिही फउलाइका हुमुल खासिरून। तो बताया जा रहा है वो लोग जो हमने उन्हें किताब, वो तिलावत करते हैं उसकी, जैसा हक है उसकी तिलावत का, यही लोग हैं जो ईमान लाते हैं उस पर। और जो कोई कुफ्र करेगा उसका तो यही लोग हैं वो खसारा पाने वाले हैं, यानी नुकसान पाने वाले हैं। तो इस आयत में क्या बताया जा रहा है कि वो लोग जिनको हमने किताब दी, और किताब इसमें जिन्स है यहाँ, ठीक है ना, यानी कि 4 किताबें आई है ना,
توریت، زبور، انجیل اور قرآن، ٹھیک ہے نا. تو یہ سب کی طرف اشارہ ہے، ان سب کی، کیونکہ ہر کے دور میں ہر کتابیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتاری ہیں. موسیٰ علیہ السلام پہ جیسے جو ہے نا توریت اتاری ہے، عیسیٰ علیہ السلام پہ انجیل اتاری ہے، داؤد علیہ السلام پہ جو ہے نا وہ کتابیں اتاری ہیں، تو وہ اس کو پڑھتے ہیں. داؤد علیہ السلام پہ زبور اتاری ہے تو وہ اس کو کیا ہے پڑھتے ہیں. جیسے تلاوت کرنی چاہیے، جیسے پڑھنا چاہیے ویسے ہی پڑھتے ہیں. تلاوت 3 قسم کی ہوتی ہے. تلاوت جو ہوتی ہے نا تین قسم کی ہوتی ہے. تلاوت لفظی یعنی کہ کتاب کے حروف کو جو ہے نا صحیح پڑھنا، لفظ کی ادائیگی درست ہو، اور کیا ہے مخارج درست ہو، اور کیا ہے کہ اعراب درست ہو، کہ زبر زیر پیش جو ہے نا وہ سب وہ نہ کرے، مطلب ہو زبر زیر پیش ہم صحیح سے پڑھے. اور تلاوت مانوی کیا ہے کہ معنی ٹھیک کرے، تفصیل ٹھیک ہو، جو کہا جا رہا ہے وہی سمجھیں، کچھ اور ادھر ادھر کی فالتو باتیں نہ ہو، تلاوت نہ ہو، یعنی کہ اپنی رائے بیچ میں نہ شامل کی جائے، جس کانٹیکسٹ میں بات ہے اسی میں رکھی جائے. اور آیت نمبر اور اس تلاوت تھرڈ تلاوت کیا ہے حکمی ہے کہ تلاوت عملی کی جو کہا جا رہا ہے، کہا گیا ہے ویسا ہی عمل کرو، ویسا ہی عمل ہو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق کیا تھا؟ قرآن ویسا ہی عمل تھا، قرآن ویسا ہی عمل تھا. جو قرآن میں جو ہے نا اخبار ہے کس سے واقعات ہے، جیسے قرآن میں اخبار ہے نا، خبریں ہیں نا ہر چیز کی، کس سے ہیں، واقعات ہیں، ان کی کیا ہے تصدیق کی جائے، جسے کرنے کو کہا گیا، جیسا کرنے کو کہا گیا ہے یعنی کہ کر جائیں، اور جسے رکنے کو منع کیا گیا ہے وہ کیا ہے وہ کیا جائے، یعنی کہ وہ نہ کیا جائے، جس چیز سے منع کیا گیا وہ نہ کرے. تو ان تینوں میں سے جو کامل جو ہے نا جو کمی کرے گا، ان تینوں تلاوت میں سے جو کمی کرے گا، تو کیا ہے جس چیز میں بھی کمی ہوگی اتنا ایمان کم ہوگا، کیونکہ ایمان کو جو ہے نا مشروط کر دیا ہے کس کے ساتھ؟ صحیح تلاوت کے ساتھ. صحیح تلاوت کے بعض لوگ تجوید خوب پڑھیں گے، کئی مطلب سال بہت خوبصورت قرات کرتے ہیں، مطلب کچھ نہیں آتا، مطلب کچھ نہیں آتا ہوگا. کچھ لوگ کیا ہے مطلب سمجھ جائیں گے، قرآن صحیح پڑھنا ہی نہیں آتا، اور پھر بڑی باتیں کرتے ہیں قرآن کی ہر آیت میں غلطیاں. یہ بھی کمی، یعنی یہ کمی نقص ہے، ٹھیک ہے نا، نقص ہے. اور کچھ لوگ جو ہے نا کچھ لوگوں کی قرات بھی خوبصورت ہوتی ہے، ترجمہ بھی مطلب پڑھتے ہیں یاد ہے، اور عمل کچھ نہیں، یہ بھی کمی ہے، ٹھیک ہے نا. بہت سارے لوگ کیا کرتے ہیں قرات بھی اچھی کریں گے، قرآن بھی اچھی پڑھیں گے، لیکن عمل میں کچھ باتیں نہیں آتی ان کی زندگی میں. دیکھا جائے گا تو وہ کوئی ایسا کام نہیں کرتے جو قرآن سے اگر ان کو وہ چیز آ رہی تو وہ اپنی زندگی میں شامل کرے. تو یہاں پر کیا کہا جا رہا ہے کہ وہ لوگ جن کو ہم نے کتاب دی اس کو پڑھتے ہیں. کیسا پڑھنا؟ جیسا تلاوت حقیقت ہے، جیسی ہے ویسی ہی، کوئی اس میں جو ہے نا تحریف نہیں، اس میں اس کو بدلتے نہیں ہے، نہ ہو رد نہ ہو، جو ہے نا رد نہ ہو، ناقص نہ ہو، کامل ہو. تلاوت کا حق ادا کیا جائے، یہ ہے اس پر اصل میں ایمان رکھنے والوں کی کتاب پر، ٹھیک ہے نا. تو ایمان کا کیا تقاضا ہے؟ ایمان کا کیا تقاضا ہے؟ کیا کریں؟ اس کا حق ادا کیسے، مطلب اس کا حق ادا کرے، اس کی تلاوت ہے. اس کا حق کیسا ہے؟ اس کی تلاوت ہے، اس کا حق ادا کرنا ہے. جو اس کا انکار کرے گا، یعنی کہ یہاں پہ بتائیں وَمَن يَكْفُرْ بِهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ، اور جو کوئی کفر کرے گا، کفر کا مطلب ہوتا ہے انکار کرنا، تو اس کا تو یہی لوگ ہیں وہ جو خسارہ پانے والے ہیں، یعنی کہ نقصان پانے والے ہیں، وہی نقصان اٹھانے والے ہیں. اس کی تلاوت کا حق ادا نہیں کریں گا تو اس کیا ہے وہی نقصان اٹھانے والے. یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. اس آیت کو غور سے پڑھیے تاکہ جو اس کا حق ادا نہیں کریں گا تو وہ لوگ جو ہے نا خسارہ پانے والے ہیں، نقصان اٹھانے والے ہیں. اب آپ آیت غلط پڑھ رہے ہیں تو کیا ہے خسارہ تو نہیں لکھا جائے گا نا. آپ
آیت غلط پڑھ رہے ہیں تو خسارہ تو نہیں لکھا جائے گا. خسارے کے بھی درجے ہیں, نقصان کے بھی درجے ہیں. خسارہ ناقص کہ جتنی کمی کریں گے تلاوت جو ہے نا کرنے میں, غلطی کریں گے معنی میں, اس کے عمل میں اتنا کیا ہے نقصان. اور ایک ہے کیا ہے ٹوٹلی اس کو غلط مطلب کر دیں گے, نگلیکٹ کر دیں گے, ٹھیک ہے نا. خسارہ کاملہ, دوسرا کیا ہے خسارہ کاملہ, یعنی کہ درجہ کتنا ہے, ٹھیک ہے نا, جتنا عمل کریں گے اتنا درجہ جو ہے نا پائیں گے. اور اصل جو ہے نا خسارہ قیامت کا خسارہ ہے, قیامت کا نقصان ہے, ٹھیک ہے نا. تو قیامت میں ہمیں کیا ملنے والا کیا نہیں ملنے والا. تو الحمدللہ ہماری جو ہے نا تفسیر مکمل ہو چکی ہے. لیکن ہم نے کیا سیکھا, آیت نمبر 119 نہیں سوری 120 اور 19 20 اور 21 سے ہم نے کیا کیا سیکھا. تو ہم نے 119 آیت سے سورہ بقرہ کی ہم نے یہ سیکھا کہ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کون سی دو صفت بیان کی ہے, کس چیز کی کیا ہے, بشیروں و نذیروں سے, ہے نا, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خبردار کرنے والے ہیں, خوشخبری دینے والے, یعنی بشیروں خوشخبری دینے والے اور ڈرانے والے بنا کر, یعنی انجام سے کہ تمہارا کیا ہوگا آخرت میں. اور پھر آیت نمبر 120, اس آیت سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے کہ اللہ کا طریقہ اختیار کر کے اللہ کو راضی کرنے والے کام کرنے ہیں, جس میں کیا ہے جس کے مقصد کے لیے آئے, جس مقصد کے لیے آئے مقصد پورا کرنا. قرآن اور سنت کی اصل ہدایت ہے, قرآن اور سنت کی اصل ہدایت ہے. جب حق پتہ چل جائے اور اہل علم مل جائے تو اس سے ماننا ہے, ٹھیک ہے نا. یہود اور نصارہ اس وقت تک راضی نہیں ہو سکتے جب آپ ان کے جو ہے نا ان کے دین کو نہ اپنا لے, جب تک, ٹھیک ہے نا. اور آیت نمبر 121 سے ہم نے کیا سیکھا کہ اس آیت کی جو ہے نا تفسیر میں تلاوت کی کتنی قسمیں بتائی گئی ہیں, 3 قسمیں بتائی گئی نا. تلاوت لفظی جو ہے نا مخارج ٹھیک ہو, تلاوت معنوی جو ٹرانسلیشن صحیح ہو, اور جو ہے نا معنی جو تفسیر جو ہے اس کی صحیح ہو, اور تلاوت حکمی کہ جو کہا گیا ہے ہمارے عمل اسی طریقے سے ہوں. تو الحمدللہ ہماری جو ہے نا مختصر سی تفسیر جو ہے مکمل ہو چکی ہے. بہت ہی دھیان و توجہ سے سنے گا اور اپنی زندگی میں اس پر عمل کرنے کی ضرور کوشش کیجیے گا. اللہ ہم سب کو جو ہے نا قرآن سمجھ کر پڑھنے والا بنا دے انشاءاللہ تعالی. آمین ثم آمین یا رب العالمین. اور اس پر عمل کرنے والا بنا دے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. تو چلیے اب زیادہ سے زیادہ ایک فیملی جیسا مل کر کے ہم سب جو ہے نا اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے تاکہ ہم سب اس کا جو ہے نا فائدہ اٹھا سکے اور اس پر عمل کرنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالی. تو چلیے دعا پڑھ لیتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.